बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं। चले अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। कहानी कुछ ऐसे स्टार्ट होती है कि आज से तकरीबन 10-12 दिन पहले एक इंटरनेट पे वीडियो वायरल होती है जिसमें देखा जा सकता है कि एक F-35B जहाज जो है वो होवर कर रहा है और वो बड़ी तेज़ी से नीचे आता है। नॉर्मली इतनी तेज़ी से जहाज जो है जो होवर भी कर रहा हो वो इतनी तेज़ी से नीचे नहीं आता, लेकिन जब मैंने उस वीडियो को देखा तो वो काफ़ी तेज़ी से नीचे आ रहा था। उसके बाद वो जहाज जो है वो बाउंस करता है और उसके बाद लीन फॉरवर्ड कर जाता है, या आप कहते हैं कि एक किस्म की कलाबाजी खाने की कोशिश करता है, और उसके बाद वो जो है वो एक एक्सिस के ऊपर घूमना शुरू कर देता है। फिर हम देखते हैं कि उसका पायलट जो है वो इजेक्ट कर जाता है। ये बेसिकली एक क्रैश था जिसकी वीडियो जो है वो बना ली गई, और उसके बाद ये वीडियो जो है ये इंटरनेट के ऊपर बहुत ज्यादा वायरल होगी, पूरी दुनिया में फैल गई। पता चला कि जी एक F-35B जहाज होवर कर रहा था और उसके बाद वो लैंड कर रहा था तो साथ ही वो क्रैश हो गया। पायलट ने इजेक्ट किया। डेफिनेटली उसके अंदर मार्टिन बेकर इजेक्शन सीट थी, 0-0 इजेक्शन सीट होती है, यानी कि 0 स्पीड और 0 एल्टीट्यूड के ऊपर भी ये इजेक्ट कर देती है और पायलट की जान बचा लेती है। मार्टिन बेकर ने भी इस इजेक्शन को एडवर्टाइज किया और बताया कि जी हमारी एक और सीट ने एक पायलट की जान बचा ली है, और पता नहीं कितने हजार पायलट्स की जान जो है ना वो हमारी इजेक्शन सीट्स ने अभी तक बचा ली है। एनीवे, लेकिन इसके बाद एक सीरीज ऑफ इवेंट्स होते हैं, और उन सीरीज ऑफ इवेंट्स के अंदर अमेरिका के अंदर ना एक ऑफिस बना हुआ है जिसके अंदर अमेरिकन एयरफोर्स है और लॉकहीड मार्टिन जो कि ये F-35 जहाज तैयार करती है। उस ऑफिस के अंदर ये दोनों पार्टीज जो है ना इस पूरे प्रोग्राम को ओवरसी करती हैं, इसको देखती हैं, इसको सारा जो है ना उस प्रोग्राम को चलाती हैं। अब तकरीबन 10-12 दिन के बाद इस ऑफिस ने एक अनाउंसमेंट किया कि हम कुछ F-35 जहाज जो हैं, सारे नहीं, कुछ F-35 जहाजों को हम ग्राउंड कर रहे हैं। अच्छा, ये जो वाकया था ना, ये जो फुटेज आप देखते हैं जो कि इंटरनेट के ऊपर वायरल है, ये फुटेज लॉकहीड मार्टिन के फोर्ट वर्थ प्लांट की है जहां पे इन F-35 जहाज़ों को तैयार किया जाता है, और उसके बाद वो मुख्तलिफ सर्विसेज या इंटरनेशनल बायर्स को जो है ना वो डिलीवर कर दिए जाते हैं। जहाज़ों को तैयार करने के बाद उनकी जो है वो टेस्टिंग होती है। ये टेस्ट जो है ये अमेरिकन एयरफोर्स के पायलट्स जो है वो करते हैं, जो कि डेपुटेशन के ऊपर लॉकहीड मार्टिन के पास काम कर रहे होते हैं। तो इस क्रैश के बाद F-35 के ज्वाइंट प्रोग्राम ऑफिस ने जो है ये डिसाइड किया है कुछ F-35 जहाज़ों को जो है ना वो ग्राउंड कर दिया जाएगा। और ये जो F-35 जहाज ग्राउंड किए जा रहे हैं ये ज्यादातर वो हैं जो कि रिसेंट मंथ्स के अंदर जो है वो तैयार करके तो मुख्तलिफ सर्विसेज को डिलीवर किए गए हैं या इंटरनेशनल बायर्स को डिलीवर किए गए हैं। इसका मतलब है कि जो पुराने F-35 के जहाज तैयार किए गए थे उनके अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, और ये जो F-35 का ज्वाइंट प्रोग्राम ऑफिस है जो इस क्रैश की इन्वेस्टिगेशन कर रहा था, उसने इस क्रैश के रूट कॉज को जो है वो पकड़ लिया है, और इसी वजह से उन्होंने एक लॉट जो है उसको आइडेंटिफाई कर लिया कि ये लॉट जो है इसके अंदर फॉल्ट हो सकते हैं, और इस वजह से इस लॉट के अंदर से निकलने वाले जो F-35 है ना उनको अब ग्राउंड कर दिया जाए, क्योंकि एक ऐसी खास लॉट जो कि रिसेंट डेज के अंदर तैयार की गई है उसमें इस बात का खतरा ज्यादा है कि वो सारे के सारे जहाज क्रैश कर सकते हैं। लेकिन इस ज्वाइंट प्रोग्राम ऑफिस ने ये नहीं बताया कि ये कितने जहाज होंगे। डेफिनेटली ये जो है ये सीक्रेट होता है कि आप कभी भी ये नहीं बताते कि आपके कितने जहाज जो है वो फॉल्टी हैं या कितने जहाजों को आपने ग्राउंड किया हुआ है, क्योंकि इससे आपके दुश्मन को आपकी स्ट्रेंथ का पता चल जाता है, और आप ये बात कभी भी नहीं चाहते कि आपका दुश्मन जो है वो आपकी स्ट्रेंथ के बारे में जो है वो नॉलेज रखे। इस वजह से इस JPO ने यानी कि इस ज्वाइंट प्रोग्राम ऑफिस ने ये नहीं बताया कि कितने टोटल जहाजों को जो है वो अमेरिकन एयरफोर्स में ग्राउंड किया गया है, अमेरिकन नेवी के अंदर ग्राउंड किया गया है, या अमेरिकन मरीन कॉर्प्स के अंदर इसको जो है वो ग्राउंड किया गया है, और इन तीनों सर्विसेज के अलावा इंटरनेशनल बायर्स के कितने जहाजों को जो है वो ग्राउंड किया गया। क्योंकि F-35 दुनिया के बहुत से ममालिक जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं। सिंगल इंजन जहाज था, इससे पहले जो एक 5th जनरेशन का जहाज था F-22, उसके ऊपर अमेरिका ने जो है वो एक्सपोर्ट बैन लगाया हुआ था। ऑल्दो इजराइल भी F-22 जहाज परचेज करना चाहता था, जापान भी F-22 जहाज परचेज करना चाहता था, इवन ऑस्ट्रेलिया जो है वो भी F-22 जहाज के अंदर इंटरेस्टेड था, लेकिन फिर भी अमेरिका ने इस जहाज को जो है वो एक्सपोर्ट नहीं किया, बल्कि उन्होंने तो अपने लिए जितने जहाज बनाए थे वो भी जो है उन्होंने इसका प्लान कैंसिल कर दिया, और इस जहाज के ऑपरेशनल होने के सिर्फ 4 साल के बाद इसकी जो प्रोडक्शन लाइन थी उसको बंद कर दिया गया। आई बिलीव कि बाकी एयर फोर्सेज ने भी जब ये देखा कि अमेरिकन खुद ही इस जहाज को जो है वो अब नहीं परचेज कर रहे, तो उन्होंने फिर इस जहाज को जो परचेज करने से जो है ना वो माजरत कर ली। और वैसे भी F-22 के ऊपर एक एक्सपोर्ट बैन था, और उस एक्सपोर्ट बैन को उठाने के लिए एक लेजिस्लेशन जरूरी थी जो कि अमेरिकन सेनेट में भी होनी थी, अमेरिकन हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में भी होनी थी, तो वो एक लेंथी प्रोसेस था। और फिर अमेरिकन एयरफोर्स ने भी F-22 जहाज को जो है वो एक बड़े नंबर के अंदर बाय नहीं किया, तो फिर जो ममालिक F-22 के अंदर इंटरेस्टेड थे उन्होंने इसको परचेज करने का आइडिया ही तर्क कर दिया। एनीवे, F-35 जहाज के अंदर बहुत से कंट्रीज जो है वो इंटरेस्टेड है। सिंगल इंजन जहाज है, बहुत जबरदस्त है, लेकिन जब से ये जहाज बना ना इसके अंदर प्रॉब्लम्स ही रहे हैं। अभी एक ऐसा प्रॉब्लम आपके सामने आ गया जो कि कई सालों के बाद एक लॉट के
اندر نظر آیا تو بہت سے ممالک اس وقت اپنے F-35 جہازوں کو جو ہے وہ ایویلویٹ کر رہے ہیں, ان کی چیکنگ کر رہے ہیں اور ان کو جو ہے انہوں نے گراؤنڈ کیا ہوا. ایک ملک خاص طور پہ ایسا ہے جس نے اپنے تقریباً 11 کے قریب F-35 جو ہے نا ان کو گراؤنڈ کر دیا, اور وہ ملک ہے اسرائیل. اسرائیل نے امریکہ کے جوائنٹ پروگرام آفس کے اس F-35 جہازوں کو گراؤنڈ کرنے سے پہلے ہی اپنے جہازوں کو گراؤنڈ کر دیا تھا. اب اسرائیل نے ایسا کیوں کیا تھا؟ اسرائیل جو ہے نا وہ بیسیکلی کسی چیز کے اوپر رسک نہیں لیتا, خاص طور پہ اپنے ڈیفنس کے اوپر تو وہ زیرو کمپرومائز کرتے ہیں. اگر ان کو کسی بھی جگہ سے پتا چلا نا کہ F-35 کے اندر کوئی پرابلم ہے تو وہ اس کو گراؤنڈ کر دیں گے اور وہ اس کو تھورولی جو ہے نا وہ چیک کریں گے, اور جب تک ان کی تسلی نہیں ہو جاتی وہ اس جہاز کو باہر نہیں نکالیں گے. ان کا پیسہ ضائع ہوتا ہے, ان کو اس بات کی کوئی پرواہ نہیں, لیکن وہ اپنے کسی پائلٹ کی جان جو ہے نا وہ نہیں گنوانا چاہتے کہ کسی بھی صورت کے اندر ان کا کوئی پائلٹ جو ہے نا کسی مس ہیپ کے اندر اس کی جان چلی جائے. خیر کوئی بھی ایئر فورس ایسا نہیں چاہتی, میں یہ نہیں کہتا کہ کوئی ایئر فورس جو ہے, لیکن پھر بھی اسرائیل کی پرابلمز کچھ ایسی ہیں کہ وہ اس معاملے میں جو ہے وہ رسک نہیں لیتے. اب اسرائیل نے ایسے وقت کے اوپر اپنے F-35 جہازوں کو گراؤنڈ کر دیا ہے جب ایران جو ہے وہ رشیا سے Su-35 جہاز پرچیز کرنے جا رہا ہے. دیکھیں امریکہ نے جب F-15 جہاز تیار کیا تھا نا تو یہ 4th جنریشن کا کہہ لیں کہ پہلا جہاز تھا. جس طرح آج ہم 5th جنریشن کی بات کر رہے ہیں, 70s کے اندر لوگ 4th جنریشن کی باتیں کیا کرتے تھے کہ دیکھیں جی یہ F-15 ایک نیا جہاز ہے, یہ 4th جنریشن کا جہاز ہے. اس وقت 4th جنریشن کے جہاز جو تھے وہ ٹیکنالوجیکلی بڑے ایڈوانس ہوتے تھے. تو جیسے ہی یہ امریکہ نے F-15 4th جنریشن کا جہاز بنایا, اسرائیل نے اس کو پرچیز کر لیا, اور میڈل ایسٹ کے اندر باقی ممالک سے نا انہوں نے اپنی ایئر فورس کی ایک جو ہے نا وہ سپیریورٹی شو کی کہ جی ہم ٹیکنالوجیکلی سپیریئر جہاز استعمال کر رہے ہیں, ہمارے نزدیک نہیں کسی نے آنا. چھوٹا سا ملک ہے اسرائیل, اس کو ہر وقت اپنے ایگزسٹنس کی جو ہے نا وہ فکر پڑی رہتی ہے. جس طرح سے انہوں نے ملک حاصل کیا ہوا ہے آپ سب کو پتا ہے, اس کی ڈیٹیل جو ہے وہ پھر کبھی آپ سے شیئر کریں گے. تو جب یہ 5th جنریشن کا جہاز آیا نا, اسرائیل نے امریکہ سے اس کو بھی بائی کر لیا, اور ہم یہ پچھلے دنوں دیکھتے بھی چلے ہیں اور ہمیں یہ پتا ہے, اور اسرائیل خود سے اپنے منہ سے اعلان کرتا ہے کہ ہم جی یہ ایک ایکسرسائز کنڈکٹ کر رہے ہیں. وہ اپنے ٹویٹر ہینڈل کے اوپر ان کی ایئر فورس جو ہے یہ بات کہتی ہے کہ جی ہم یہ ایک ایکسرسائز کنڈکٹ کر رہے ہیں امریکہ کے ساتھ مل کے, اور اس ایکسرسائز کے اندر ہم نے جو ہے نا وہ اسپیسیفک ٹارگیٹس ان کو اچیو کرنا ہے, اور وہ اسپیسیفک ٹارگیٹس جو ہیں وہ ایران کے حوالے سے بھی ہو سکتے ہیں. اب ایران کا نام جب آپ کی ایئر فورس اپنی ٹویٹ کے اندر لے دے گی تو اس سے بڑی آپ کو کیا انڈیکیشن چاہیے اسرائیل کے ایران کے بارے میں کیا جو ہے وہ سینٹیمنٹس ہیں, اور اسرائیل کے ایران کے بارے میں کیا ارادے ہیں. اب جب کہ یہ پتا چل رہا ہے کہ ایران جو ہے وہ Su-35 جہاز پرچیز کرنے جا رہا ہے, اور اسرائیل کے F-16 اور F-15 جو ہے وہ اب بہت پرانے ہو چکے ہیں, although وہ آج بھی بڑے پوٹنٹ جہاز ہیں, لیکن پھر بھی ایران کے پاس Su-35 کی صورت میں ان سے بھی زیادہ زبردست, یا آپ کہہ لیں کہ ان کا ہم پلہ ایک جہاز جو ہے وہ آ جائے گا. اور ایران خرید بھی اس Su-35 کو اسی وجہ سے رہا ہے کہ اسرائیل نے اب F-35 جو ہے وہ پرچیز کر لیا ہے, اور اس نے کھلے عام جو ہے وہ ایران کو تھریٹ کرنا شروع کر دیا, اور اسی وجہ سے ایران اب اپنی ایئر فورس کو اپ گریڈ کر رہا ہے, اور وہ رشیا سے یہ Su-35 جہاز پرچیز کرنے کا جو ہے نا وہ خواہاں ہے. اور F-16 اور F-15 جہاز جو ہے نا وہ ان کو ایزیلی کاؤنٹر ضرور کر سکتا ہے, کیونکہ اگر اتنی دور یعنی کہ اسرائیل سے یہ F-16 اور F-15 جہاز اڑ کے آتے ہیں تو ایران کے پاس ایسے ریڈارز ہیں جو ان کو ڈیٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں, اور پھر ایران کے سرفیس ٹو ایئر میزائلز اور ایران کے Su-35 جہاز ان کو روک بھی سکتے ہیں. تو اسرائیل تو کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ اتنی دور سے اپنے جہاز بھیجے اور اس کے بعد اس کا جو ٹارگیٹ ہے وہ بھی جو ہے اچیو نہ ہو. اس نے جس ٹارگیٹ کو ہٹ کرنا ہے وہ ہٹ کیے بغیر ہی جو ہے وہ اپنے جہاز گروا بیٹھے, تو ڈیفینیٹلی ایران کے اوپر حملے کے لیے اس کو F-35 کی ضرورت پڑے گی, جو کہ ایک اسٹیلتھ جہاز ہے, ایک لو آبزرویبل جہاز ہے. وہ اس جہاز کو استعمال کرنا چاہے گا, اس اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کو استعمال کرنا چاہے گا. لیکن اگر یہ اسٹیلتھ ٹیکنالوجی جو ہے وہ اڑے گی نہیں, جیسا کہ اب اسرائیل نے اپنے 11 جہازوں کو جو ہے وہ گراؤنڈ کر دیا ہے, تو پھر تو اسرائیل کے لیے پرابلمز ہی پرابلمز ہیں. تو یہ آپ کہہ لیں کہ اللہ کی طرف سے ایران کے لیے ایک بلیسنگ ہے کہ وہ اب رشیا کے بہت زیادہ قریب ہو گیا ہوا ہے, اور اس وقت جب ایران Su-35 جہاز پرچیز کر کے اپنی ایئر فورس کو اپ گریڈ کر رہا ہے, اسرائیل کے F-35 جہاز جو ہیں وہ گراؤنڈ ہو رہے ہیں. تو یہ تو قسمت کے کھیل ہیں. اب اگر F-35 کی یہی حالت رہتی ہے نا, تو یہاں پہ میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ پاسبلٹی یہ ہے کہ یہ جو ہے وہ بوئنگ کے لیے ایک نیا راستہ کھول دے, کیونکہ دیکھیں اسرائیل کے جو F-16 اور F-15 ہے نا وہ اب کافی پرانے ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے اسرائیل ان کو اپ گریڈ کرتا چلا آیا ہے, لیکن پھر بھی اب وہ کافی زیادہ پرانے ہو گئے ہیں. اور F-35 کی اس سچویشن کو دیکھتے ہوئے ہو سکتا ہے کہ اسرائیل جو کہ پہلے بھی F-15 جہاز استعمال کرتا چلا آیا ہے وہ F-15EX جہاز کی طرف جو ہے وہ اب دیکھنا شروع کر دے, اور امریکہ کو F-15
F-15EX जहाज़ों का ऑर्डर जो है ना वो प्लेस कर दे, क्योंकि देखें ये जो यूरोपियन कंट्रीज है ना ये F-15 जहाज इस्तेमाल नहीं करेंगी। इन्होंने कभी भी F-15 जहाज इस्तेमाल नहीं किया, ये छोटे जहाज इस्तेमाल करती हैं। छोटी छोटी कंट्रीज हैं, बेल्जियम हो गया, नेदरलैंड हो गया, इटली हो गया, ये कोई बहुत बड़ी बड़ी कंट्रीज नहीं है। इजराइल भी कोई बड़ी कंट्री नहीं है, लेकिन इजराइल ने पहले F-15 जहाज इस्तेमाल किए में है, आज भी वो F-15 जहाज इस्तेमाल कर रहा है। और F-15EX जो कि इनका सबसे लेटेस्ट वर्जन है वो अब मार्केट में आ गया। तो हो सकता है कि F-35 की इस पोजीशन को देखते हुए इजराइल जो है वो F-15EX की तरफ चला जाए, लेकिन अभी इतनी जल्दी जो है वो कोई प्रेडिक्शन नहीं की जा सकती, लेकिन ये पॉसिबिलिटी जरूर है। तो दोस्तों ये थी आज की इन्फॉर्मेशन, ये थी आज की वीडियो। होपफुली आपको आज की वीडियो, आज की इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू। अल्लाह हाफिज।